आज मुझे भूखा रहते हुए 3 दिन गुजर चुके थे। मेरी जिंदगी में ये मुश्किल वक्त इससे पहले कभी नहीं आया था। तभी दरवाजे पर दस्तक हुई। मुझ में इतनी हिम्मत नहीं थी कि बाहर जाकर देखती कौन आया है। लड़खड़ाते हुए कदमों से दरवाजे तक गई। दरवाजा खोला तो सामने मेरे शौहर नामदार खड़े थे। उनको देखते ही मुझे कुछ उम्मीद भी नजर आई, लेकिन गुस्सा भी आया कि ये कैसा शख्स है जो अपनी बीवी को भूखा रखकर बाहर बड़े आराम से घूमता फिरता है। क्या इसे जरा एहसास नहीं कि मैं घर में भूखी हूँ? मैं तो बोल भी नहीं सकती थी, नकाहत इतनी थी, लगता था कि अभी भूख के मारे गिर जाऊंगी। तब उसने जेब से एक शॉपर निकाला और मुझसे कहने लगा, आ जाओ, मैं तुम्हारे लिए सेब का मुरब्बा लाया हूँ। उस वक्त कोई मुझे मुरब्बा तो क्या, जहर भी देता तो मैं खा लेती। मैं उसके पीछे पीछे किचन में गई। उसने प्लेट में काले रंग का एक महलूल सा निकाला और मुझे कहने लगा, लो खा लो, इससे तुम्हारी जान में जान आ जाएगी। मुनव्वर, ये क्या है? ये खाकर भला कोई जिंदा रहता है? खुदा के लिए मुझे कोई फल वगैरह ला कर दो। अभी इस वक्त मैं कोई खाना तो नहीं बना सकती, तुम बाहर से चावल ही ला दो। मेरी बात पर मुनव्वर ने कोई नोटिस नहीं लिया। देखो, मैं इस वक्त थका आया हूँ, मुझसे बहस मत करो। ये मुरब्बा खा लो, इससे तुम्हारी सेहत और अच्छी हो जाएगी। मैं कल से तुम्हारे लिए राशन का बंदोबस्त करता हूँ, तुम मुझसे लड़ा मत करो। मुनव्वर की बातें तो बस ऐसी थीं कि इंसान सुनता रह जाए। मैंने वो मुरब्बा तो खा लिया, मगर मेरी भूख अभी भी नहीं गई थी। मेरा दिल चाहता कि खाने की कोई और चीज़ हो जिसे खाकर अपना पेट भरूं। रात भर मुनव्वर से मैं शिकवे करती रही। मुनव्वर तहम्मुल से मेरी बात सुनता रहा। अब मुझे मुनव्वर पर गुस्सा आ रहा था, मगर उसने मुझे समझा बुझाकर राजी कर लिया। अगले दिन मैं इसी इंतजार में थी कि मुनव्वर आएगा और मेरे लिए खाना लाएगा, मगर मुनव्वर फिर खाली हाथ आए और शाम को उनके हाथ में वही मुरब्बे वाली थैली थी। मैं भूख के मारे इस कदर निढाल हो चुकी थी कि उसी मुरब्बे पर गुजारा कर लिया। मुनव्वर कहने लगे, मेरे हालात इन दिनों कुछ तंग हैं, अगर तुम चाहो तो अपने बाप के घर चली जाओ, कुछ दिन रहकर वापस आ जाना। मैं तो तुम्हारे लिए फिलहाल कुछ नहीं कर सकता। मुनव्वर, ऐसी भी क्या गुर्बत कि तुम आटे का एक थैला भी नहीं ला सकते? मेरी बात पर मुनव्वर को गुस्सा आ गया। यूं हमारी लड़ाई हो गई और मैं चुप हो गई। मैंने ठान ली थी कि अब मैं बाबा के घर चली जाऊंगी। उन्हें बताऊंगी कि मैंने उनकी पसंद के मुताबिक निभाने की बहुत कोशिश की, मगर ये शख्स निभाने के लायक नहीं है। उसने तो मेरी जिंदगी को जहन्नुम बनाकर रख दिया था। मगर इस सब की नौबत नहीं आई। अगले दिन जब मेरी आंख खुली तो वक्त काफी बीत चुका था। अब अब्बा के घर जाना मुनासिब बात नहीं थी। बेटियां दिन के वक्त ही बाप के घर जाएं तो अच्छा लगता है। यूं उजड़ा चेहरा लेकर मैं अपने अब्बा के घर शाम के वक्त नहीं जाना चाहती थी। शाम हुई तो मुनव्वर फिर घर आ गए। मुझे ऐसा लगा जैसे उनके जाने के बाद मैं मुसलसल सोती रही हूँ। घर में आज भी खाने की कोई चीज नहीं थी। अब मैंने मुनव्वर से शिकवा करना छोड़ दिया। मैंने दिल में पक्की ठान ली कि इसका दिया हुआ मुरब्बा नहीं खाऊंगी। ये न जाने मुझे क्या घोल कर खिला रहा है। कल को मैं बीमार हो गई, मेरा तो इलाज भी नहीं होगा। अब मैं इस शख्स के साथ एक मिनट न रहूंगी। उस दिन मैंने मुनव्वर से कोई गिला नहीं किया, उसके दिए हुए मुरब्बे को भी न खाया और सुबह तक यूं ही गुजारा कर लिया। पानी पीती रही और घर में पड़े अखरोट तोड़ तोड़ कर खाती रही। सुबह बड़ी मुश्किल से मैं अपनी पड़ोसन के घर पहुंची। उससे खाने को कुछ मांगा। उसने मेरी हालत देखकर मुझे अच्छा खासा नाश्ता करवा दिया। मैं भूखों नदीदों की तरह अंडे पराठे पर टूट पड़ी। खाना खाकर मुझ में कुछ जान आई तो मैंने उसे सारी बात बता दी। कहा कि मुनव्वर मुझे खाना तक नहीं खिलाता। मैं अब्बा के घर जाकर उन्हें सारी सूरत हाल से आगाह करना चाहती हूँ। मेरी पड़ोसन बड़ी उम्र की औरत थी, समझदार थी। उसने मुझे ऐसा करने से मना कर दिया। कहने लगी, फिलहाल तुम कुछ दिन इंतजार करो। अगर तुम यूं ही अपने बाप के घर जाओगी बिला जवाज, तो शायद तुम्हारा शौहर कोई ना कोई बहाना घड़ दे या ये कह दे कि तुमने उस पर इल्जाम लगाया है, क्योंकि कोई भी माकूल इंसान इस बात पर यकीन नहीं कर सकता कि तुम्हारा शौहर तुम्हें खाना भी नहीं देता। मैं तुम्हारे लिए कुछ करती हूँ ताकि तुम्हारा काम भी हो जाए और तुम पर बात भी ना आए। वैसे मैंने तुम्हारे शौहर को कल दिन के वक्त एक बड़ी गाड़ी में घूमते देखा था। इसका मतलब तो यही है कि वो अच्छा खासा साहिब हैसियत शख्स है।
मगर वो जानबूझकर तुम्हें भूखा रखता है। खुदा जाने इसकी क्या वजह है। अब तुम अपने घर जाओ और जैसा मैं कहती हूँ वैसा ही करो। मैं उसके समझाने पर घर आ गई। उसकी बात तो सही थी, मगर मुझे चैन नहीं आ रहा था। रशीदा ने मुझे ये भी कह दिया, तुम्हें जब भी भूख लगे आकर मेरे घर खाना खा लिया करो, या रुपए रख लो, बाजार से कोई चीज मंगवा लेना। मैं रशीदा की बात पर मुतमईन थी। अगले दिन उसने 5 बजे मुझसे मेरे वालिद का नंबर मांगा। मैंने उसे फ़ोन नंबर दे दिया। उसने खुदा जाने अब्बा को फ़ोन करके क्या बात कही कि अब्बा मेरे घर दौड़े दौड़े आए। एन उसी वक्त मुनव्वर भी उसी वक्त घर आए थे। मेरी और उनकी आज भी हमेशा की तरह खाने पर लड़ाई जारी थी कि बाबा जान आ गए। इन्होंने ये सारी बातें खुद ही अपने कानों से सुन ली और मुनव्वर को अच्छा खासा डांट दिया। मुझ पर बात भी नहीं आई, क्योंकि अब्बा जान को मेरी पड़ोसन ने यही बताया कि मेरे घर से रोजाना लड़ाई झगड़े की आवाजें आती हैं, और ये कि मेरा शौहर मुझे मारता है, तशद्दुद का निशाना बनाता है। अब्बा से ये बात बर्दाश्त न हुई और वो मेरे घर आ गए। मैं सोच रही थी कि अब्बा मुझे घर जाने का कहेंगे, मगर इन्होंने मुनव्वर को समझाया और घर वापस चले गए। मेरा दिल घुट सा गया। अगले दिन मैं फिर रशीदा के पास गई, उससे सारा मामला बताया। वो कहने लगी, तुम सब्र करो, मैं तुम्हारे लिए कुछ सोचती हूँ, मगर तुम जल्दबाजी में कोई कदम मत उठाना। रशीदा की बातें सुन सुनकर मैं तंग आ चुकी थी। अब्बा से तो कुछ होता न था। घर आकर मैंने फैसला कर लिया कि आज चाहे मुझे दारुल अमान ही जाना पड़े, मैं जाऊंगी, मगर इस शख्स के घर न रहूंगी जो मुझे खाने के नाम पर एक रोटी तक नहीं लाकर दे सकता। मैं बाहर के चावल और मुरब्बे खा खा कर तंग आ चुकी थी। उस दिन शाम के वक्त मैं अपना सामान बांध रही थी। मेरे शौहर ने जब देखा कि मैं उसके घर से जा रही हूँ तो उसने मुझे समझाना शुरू कर दिया। बोला, तुम यहाँ से मत जाओ, मैं तुम्हारे बगैर मर जाऊंगा। आइंदा तुम जो कहोगी मैं वैसा ही करूंगा। मगर मैं जानती थी कि ये महज करने वाली बातें हैं। उसके दिल में कोई ऐसा इरादा नहीं था। जब मैं प्यार से नहीं मानी तो हम दोनों की लड़ाई होने लगी, यहाँ तक कि तैश में आकर मेरे शौहर ने मुझे तलाक दे दी। मैंने खुदा का शुक्र अदा किया कि इस शख्स से मेरी जान छूटी। अब उसका मुझ पर कोई हक नहीं था। मैंने अपना सामान बांधा, दरवाजे से बाहर जाने लगी। मेरा गुस्सा देखकर उसने मुझे रोक लिया। अब तुम मुझे किस हक से रोक रहे हो? मैंने गुस्से से कहा, अब तुम यहाँ से कहीं नहीं जा सकती। पहले तो फिर भी तुम मेरी बीवी थी, अब मेरी कुछ नहीं लगती। मैं अपनी कीमत तो वसूल करूंगा ही। इस शादी पर मेरा खर्चा आया था, समझ गई तुम? उसने मुझे आंखें दिखाते हुए कहा और फिर मुझे घसीटकर एक कमरे में बंद कर दिया। बाहर से कुंडी लगा दी। मैं रोती चिल्लाती रही, चीखती रही, मगर उसने दरवाजा नहीं खोला। मैं समझी अपनी अना की तस्कीन के बाद मुझे छोड़ देगा, मगर ऐसा नहीं हुआ। उसने कई घंटों के बाद भी दरवाजा नहीं खोला, और जब दरवाजा खुला तो सामने अजीबो गरीब औरतें खड़ी थीं। उनके साथ मेरा शौहर भी था। इसने इन औरतों को इशारा किया तो इन्होंने मेरे मुंह पर पट्टी बांध दी, आंखों को भी ढांप दिया। मैं अपने हाथ पांव मारने लगी। मैं बुरी तरह बेबस हो चुकी थी। तब इन्होंने मेरे हाथों पर भी रस्सी बांध दी। मैं रोती चिल्लाती रही, किसी ने मेरी एक न सुनी। मुझे इन लोगों ने एक गाड़ी में डाला और गाड़ी सड़क पर फराटे भरने लगी। मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। काश मैं रशीदा की बात मान लेती, अपने शौहर से लड़ाई ना करती, या फिर सीधा अब्बा के घर ही चली जाती। अब मैं क्या कर सकती थी? खुदा जाने मेरी मंजिल क्या थी। अब तो मेरे अब्बा को भी मेरा शौहर यही कहता कि मैं खुद किसी के साथ भाग कर गई हूँ। हालांकि मेरे साथ जो जुल्म हुआ था उसका इजाला कोई नहीं था। काफी देर गाड़ी चलती रही, यहाँ तक कि एक जगह रुक गई। ये एक सुनसान वीरान सी जगह थी। यहाँ पर किसी की आवाज नहीं थी। मेरे दिल में हौल से उठने लगे, खुदा जाने ये लोग मेरे साथ क्या सलूक करेंगे। दिल में सोच सोच कर मैं घबराने लगी। तब एक औरत आगे बढ़ी। इसने एक और औरत को साथ लिया। दोनों ने मिलकर मुझे उठाया और मुझे किसी जानवर की तरह उठाकर एक कमरे में ले गईं। मुझे जोर से जमीन पर पटका गया, इतने जोर से पटका कि मेरी हड्डियों से दर्द की टीसें उठने लगीं। मैं काफी देर यूं ही कमरे में पड़ी रही। इन लोगों ने मेरे हाथ मुंह खोलने की भी कोशिश नहीं की। काफी देर के बाद कमरे में एक बूढ़ी औरत आई। उसने मेरी आंखों से पट्टी हटाई,
تو میری آنکھیں کچھ دیکھنے کے قابل ہوئیں۔ میں نے دیکھا یہ ایک مٹی سے بنی جھونپڑی تھی جس میں ضرورت کا کوئی سامان نہیں تھا، بلکہ زمین پر ایک میلا گندا بستر بچھا ہوا تھا جس پر تکیہ رکھ کر مجھے لٹایا گیا تھا۔ بوڑھی نے میرے اشارہ کرنے پر میرے منہ سے وہ ٹیپ ہٹا دی جس کی وجہ سے میں بول نہیں پا رہی تھی۔ اس نے میرے ہاتھ کھولے اور مجھ سے کھانے کا پوچھا۔ میں یہاں آ کر کیا کھانا کھاتی؟ مجھے اپنے گھر بار کی فکر ہو رہی تھی، مگر پیٹ بھرنا تو لازم تھا۔ جب میں نے اس عورت سے کھانا مانگا، تھوڑی دیر کے بعد دروازے سے ایک لڑکی اندر آئی۔ اس نے میرے سامنے ایک روٹی اور سالن لا کر رکھا۔ کھانا کھانے کے بعد مجھ میں کچھ جان آئی۔ میں نے عورت سے پوچھا، میں کہاں ہوں؟ تم لوگ مجھے کدھر لائے ہو؟ اس نے میری بات کا جواب نہیں دیا۔ تب دو ہٹی کٹی عورتیں کمرے میں داخل ہوئیں۔ انہوں نے میرے ہاتھ قابو میں کیے اور پھر وہی کالے رنگ کا مربع مجھے کھلانے لگیں۔ وہ میرے ساتھ زبردستی کر رہی تھیں۔ مجھے اس سے گھن آ رہی تھی۔ دل چاہتا تھا کہ ان سب کو چیخ چیخ کر پوچھوں کہ آخر میرے ساتھ یہ ظلم کیوں کر رہے ہو؟ آخر میرا قصور کیا ہے؟ مگر ان عورتوں کی گرفت اتنی مضبوط تھی کہ میں ان سے بچ کر نکل نہیں پائی، اور تو کے جانے کے بعد میں ہاتھ پاؤں ہلانے کے قابل نہیں رہی۔ فوراً ہی مجھے گہری نیند آ گئی اور میں سو گئی۔ اگلے دن میری آنکھ کھلی تو شام کا وقت ہو رہا تھا۔ میرا جسم ٹوٹ رہا تھا۔ میں نے دیکھا عجیب سی بدبو کمرے میں پھیلی ہوئی تھی۔ اٹھ کر آنکھیں کھول کر بیٹھی تو یہ وہی کمرہ تھا جس میں مجھے کل رکھا گیا تھا، مگر آج تو اس کا حلیہ پہلے سے بھی خراب تھا۔ تب اچانک میری نظر میرے کپڑوں پر پڑی۔ میرے کپڑے گندے میلے ہو چکے تھے، جگہ جگہ سے پھٹ چکے تھے۔ میرے بالوں میں بھی گرد مٹی اور دھول لٹی ہوئی تھی۔ لگتا تھا مجھے جانوروں کے باڑے میں باندھا گیا ہو۔ ایک ہی دن میں میرے کپڑے اتنے گندے کیسے ہو گئے؟ میں سوچنے لگی۔ میرے پاس کسی بات کا جواب نہیں تھا۔ میں بس ایک جھونپڑی میں محصور تھی۔ مجھے کھانے میں وہی مربع یا ایک روٹی دی جاتی۔ اب میری زندگی عذاب ہو چکی تھی۔ رفتہ رفتہ میری ہڈیوں میں درد رہنے لگا اور مجھے اپنی پچھلی زندگی کی باتیں بھولنے لگیں۔ ایسا لگتا کہ میرا ذہن تاریکیوں میں ڈوبتا جا رہا ہے۔ میں کسی چیز کو دیکھتی تو مجھے عجیب سی دھندلاہٹ محسوس ہوتی۔ مجھے یہ اندازہ تو ہو ہی گیا تھا کہ مجھے دن رات نشے پر رکھا جا رہا ہے۔ میں نے ان عورتوں سے اب بات کرنا تک چھوڑ دی تھی۔ زندگی سے مکمل امید ہار چکی تھی۔ ایک دن نیند میں تھی کہ کسی نے میرے سر پر پانی گرایا۔ ٹھنڈا پانی اور سرد ہواؤں کی وجہ سے میں فوراً جاگ اٹھی۔ آنکھیں کھول کر دیکھا تو میں بیچ سڑک میں پڑی تھی۔ آس پاس تیز ہوائیں چل رہی تھیں اور ایک بوڑھی عورت میرے سر پر جھکی ہوئی تھی۔ عورت کو دیکھ کر میں حیران ہو گئی۔ تم کون ہو؟ میں نے ہڑبڑا کر پوچھا۔ اٹھو بیٹی اٹھو، جلدی کرو، عورت نے کہا اور مجھے اپنا ہاتھ دیا۔ اس کا ہاتھ پکڑ کر میں اٹھ کھڑی ہوئی۔ مجھ سے چلا نہیں جا رہا تھا۔ اس نے مجھے اپنے کاندھے کا سہارا دیا اور سامنے واقع سبزی کی دکان میں لے گئی۔ تم کون ہو؟ مجھے یہاں کیوں لائی ہو اور میں یہاں کیسے آئی؟ میں سوال در سوال کیے جا رہی تھی، مگر میری آنکھیں ابھی بھی صحیح طور پر نہ کھلی تھیں۔ اس نے مجھے سبزیوں کے کاؤنٹر کے نیچے بٹھایا اور میرے اوپر کچھ گٹھریاں رکھ دیں۔ مجھے کہنے لگی، اگر اپنی بھلائی چاہتی ہو تو چپ چاپ بیٹھی رہو، میں نے تمہاری جان بچائی ہے۔ باقی حقیقت کیا ہے یہ میں تمہیں بعد میں بتاؤں گی۔ بوڑھی عورت کے کہنے پر میں چپ ہو کر بیٹھ گئی۔ ویسے بھی کچھ دن سے مجھے خود سے بات کرنے کی عادت نہیں تھی۔ مجھے جو کہا جاتا میں چپ چاپ مان لیتی۔ تھوڑی دیر کے بعد اس عورت نے بوری ہٹا کر مجھے کچی گاجر اور مولی کھانے کو دی۔ میں بھوکی تھی۔ کافی دن کے بعد زبان کا ذائقہ بدلا تھا۔ میں نے جلدی سے اس کے ہاتھ سے مولی لے لی اور اسے چبا کر کھانے لگی۔ مجھے تازگی کا ایک احساس ہوا۔ دنیا کچھ مختلف سی نظر آنے لگی۔ اس عورت نے مجھے دوبارہ ان گٹھریوں کے نیچے دبا دیا اور اپنا کام کرنے لگی۔ میں نے دیکھا تھوڑی دیر کے بعد دو ہٹے کٹے لوگ آئے اور عورت سے پوچھنے لگے۔ وہ میرے بارے میں ہی پوچھ رہے تھے۔ بڑھیا نے میرے بارے میں مکمل لا علمی کا اظہار کیا۔ وہ پوچھ تاچھ کر چلے گئے۔ ان کے جانے کے 3-4 گھنٹے بعد شاید کہ شام کا وقت ہو گیا تھا، بوڑھی عورت نے دکان کا شٹر بند کیا اور پھر کمرے کی لائٹ آن کر کے مجھے اٹھنے کا کہا۔ اس نے سبزیوں کی گٹھریوں کے نیچے سے مجھے نکالا اور صاف پانی سے میرا منہ دھلایا۔ منہ دھو کر میں تر و تازہ ہو گئی۔ اس نے اپنی کالے رنگ کی چادر مجھے اوڑھنے کو دی۔
میں نے چادر اچھی طرح اوڑھ لی۔ بوڑھی نے مجھے اپنے پیچھے پیچھے آنے کا کہا۔ یہ شام کے تقریباً 8 بجے تھے۔ میں اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگی، تب وہ ایک کچے سے گھر میں داخل ہو گئی، مگر یہ گھر قدرے بہتر تھا۔ اس کا دروازہ لوہے کا تھا اور کافی مضبوط اور کشادہ گھر تھا۔ گھر داخل ہو کر اس نے مجھے اپنی بیٹی کے پاس بٹھایا اور خود کھانا بنانے چلی گئی۔ اس کی بیٹی 10-12 سال کی تھی۔ وہ مجھے حیران ہو کر دیکھنے لگی۔ مجھے خود سے گھن آ رہی تھی۔ میں نے اپنا آپ صاف ستھرا کیا، تب تک بوڑھی کھانا تیار کر چکی تھی۔ اس نے اپنی بیٹی کو بھی ساتھ بٹھایا، مجھے اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلایا اور میرے پوچھنے پر بتایا کہ میں روزانہ بے بسی کی تصویر بنی اس کی دکان کے سامنے پڑی رہتی تھی۔ میرے سر پر چادر تک نہ ہوتی، میرے بالوں پر یوں مکھیاں بیٹھتیں جیسے میں گندگی کا ڈھیر ہوں۔ بڑھیا کہنے لگی کہ تمہیں دیکھ کر مجھے دل میں تمہارے لیے ہمدردی محسوس ہوتی، تمہارے لیے میں کچھ کرنا چاہتی تھی مگر کر نہیں پائی۔ بالآخر ایک دن میں نے موقع پا کر تمہیں وہاں سے اٹھانے کی کوشش کی۔ دراصل بارش کی وجہ سے موسم اچانک خراب ہو گیا تھا۔ میرے دل میں آیا کہ میں تمہیں اپنی دکان میں لے آؤں، مگر پھر جب مجھے تمہاری حقیقت کا کچھ علم ہوا تو میں نے تمہیں بچانے کی پوری کوشش کی۔ دراصل یہ ایک دن پہلے کی بات تھی، جب میں صبح سویرے ہی دکان پر آ کر بیٹھی۔ میں نے دیکھا کہ 2 ہٹے کٹے آدمی آئے اور تمہیں اپنے ہاتھوں سے سڑک پر لٹا کر واپس چلے گئے۔ میں اسی دن سمجھ گئی تھی کہ تم خود مجبور، بے بس اور لاچار نہیں ہو، تمہیں اس صورتحال میں پہنچایا گیا ہے۔ میں ان لوگوں کو سمجھ گئی تھی، پہلے یہ تمہاری پوری نگرانی کرتے، مگر جب انہیں یقین ہو گیا کہ تم ان کے دیے ہوئے نشے پر پورا دن آنکھ نہیں کھولتی تو انہوں نے تمہیں یوں ہی تنہا چھوڑ دیا۔ شام کو یہ آ کر تمہیں واپس لے جاتے تھے، مگر اس دن اللہ نے مجھے توفیق دی۔ بارش کی وجہ سے مجھے رحم آ گیا۔ میں نے دل میں یہی سوچا کہ اگر کسی نے پکڑ بھی لیا تو یہی کہوں گی کہ میں تمہیں بارش سے بچانے کو اندر لے آئی تھی، مگر خوش قسمتی سے ان لوگوں کی نظر تم پر نہیں گئی، میں تمہیں اپنے گھر لے آئی۔ خدا کا شکر کرو کہ تم بچ گئی ہو۔ بوڑھی عورت کی بات سن کر میں تو حیران رہ گئی۔ اس دن کے بعد سے جب میں اپنے شوہر کے گھر سے نکلی تھی، مجھے کچھ یاد نہ تھا کہ میرے ساتھ کیا ہوتا رہا، مگر جب کچھ دن بڑھیا کے گھر رہی، کھانا پینا کھایا اور اپنے ذہن کو تر و تازہ رکھا تو مجھے سب یاد آنے لگا۔ میں ایک پڑھی لکھی لڑکی تھی، مگر ایک ایسے باپ کے گھر پیدا ہوئی جس نے اپنی بیوی کو بھی شک کی بھین چڑھا دیا اور بیٹی کو بھی کم عمری میں ایک ایسے شخص کے ساتھ بیاہ دیا جس کے بارے میں اس نے تفتیش تک نہیں کی۔ تحقیق تو دور کی بات، ایک اجنبی کے ساتھ بیاہ کر بابا نے میری زندگی جہنم بنا دی۔ اگر وہ عورت میرا ساتھ نہ دیتی تو نہ جانے یہ لوگ میرے ہاتھ پاؤں بھی توڑ کر مجھے اس مافیا کا باقاعدہ حصہ بنا دیتے۔ میں نے اس عورت سے درخواست کی کہ میں ان لوگوں کے خلاف کچھ کرنا چاہتی ہوں، پولیس والوں کے پاس جا کر اپنی رپورٹ درج کروانا چاہتی ہوں تاکہ ان لوگوں کو ان کے انجام تک پہنچایا جا سکے، مگر مجھے ایسا کرنے سے بوڑھی عورت نے منع کر دیا۔ بولی کہ ایسا کرنے سے تم پر اور مصیبت آ جائے گی۔ وہ لوگ جو تمہیں پہلے ہی گمشدگی کی وجہ سے ڈھونڈ رہے ہیں، تم پولیس کے پاس جاؤ گی تو وہ تمہیں دوبارہ ان کے حوالے کر دیں گے۔ اس ملک میں انصاف نہیں ہے، تم اگر چپ رہو تو یہی بہتر ہے۔ تمہیں اپنے باپ کے گھر سے انصاف نہیں ملا، تمہیں ان پولیس والوں سے کیا انصاف ملے گا؟ بوڑھی عورت کی بات صحیح تھی۔ پہلے بھی رشیدہ کی بات نہ مان کر پچھتا رہی تھی، اب سوچ لیا کہ کوئی غلطی نہیں کروں گی۔ اب میں بوڑھی اماں کی بیٹی بن کر ان کے ساتھ رہتی ہوں۔ میں نے جو پڑھا لکھا تھا وہ آج میرے کام آ رہا ہے۔ میں ان کی بیٹی سمیت محلے کی اور بھی لڑکیوں کو پڑھاتی ہوں۔ جو وقت بچتا ہے اخبارات اور رسائل کا مطالعہ کرتی ہوں، اور اس پڑھائی اور مطالعے کی وجہ سے میرے اندر شعور بیدار ہو رہا ہے، اور میری زندگی میں اس سے قیمتی خزانہ میرے خیال میں کوئی ہو ہی نہیں سکتا۔